अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि दुनिया का सबसे पहला मातम कब और किस तरह से और कैसे मनाया गया था, और मातम की हकीकत क्या है, और मातम या फिर नोहा किसे कहते हैं, और कुरान और अहादीस में मातम या नोहा करने पर कौन सा अज़ाब दिया जाएगा, और मातम और रोने के दरमियान क्या फ़र्क है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज के इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को करबला की ज़मीन के अंदर शहीद कर दिया गया तो ज़ोहर बिन कैश लश्कर से पहले ही यजीद के दरबार में पहुंचा और बड़े फ़ख्र से हालात सुनाने लगा। कहने लगा कि हमने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और उनके तमाम जानिसारों का खात्मा कर दिया है, और इस वक्त उनके लाशें बरहना हालत में पड़े हुए हैं और उनके कपड़े खून से तर हैं। चुनांचे ये बात सुनकर यजीद सख्त परेशान हुआ और इसकी आंखों में आंसू आ गए। ज़हर बिन कैस को कोई इनाम न दिया और कहा कि लानत हो इब्ने ज़ियाद पर, अगर मैं वहाँ होता तो हुसैन से दरगुजर करता। दरअसल इसका ये गिरिया भी वक्ती था, क्योंकि वो देख रहा था कि ये कलंक का टीका कभी न धोया जा सकेगा। ये लुटा हुआ काफिला जब यजीद के दरबार में पहुंचा तो इमाम आले मकाम का सर अक़दस एक तश्त में रख कर यजीद के दरबार में पेश किया गया, जिस पर यजीद कहने लगा कि इसका चेहरा अब भी कितना खूबसूरत है। यजीद के दरबार में कैसर रोम का एक नसरानी कासद भी बैठा हुआ था। इसने पूछा, ये क्या माजरा है? तो यजीद ने कहा कि ये हुसैन इब्ने अली का सर है, उन्होंने मेरे खिलाफ बगावत की थी। जिस पर कासिद रोम ने कहा कि हम जहां ईसा अलैहिस्सलाम की सवारी के पाँव के निशानात पाते हैं, आज तक उनकी हुर्मत करते हैं और उन पर ज़रो जवाहिरात कुर्बान करते हैं, मगर तुम पर अफसोस है कि तुमने अपने नबी के नवासे को मार डाला। क्या यही तुम्हारी मुसलमानी है? तुम लोग बदतरीन जालिम हो। ये बात सुनकर यजीद सख्त खफा हुआ और कहा कि अगर तू सुल्तान रोम का कासिद ना होता तो अभी तेरी गर्दन उड़ा देता। प्यारे दोस्तों, यजीद की ये बात सुनकर कासिद ने कहा कि अफसोस है कि रोम के कासिद का इतना पास है और अपने नबी के फर्जंद के कत्ल में कुछ भी वसाविस ना आया। ये कहकर कासिद रोम वहाँ से चला गया। यजीद सर पीट कर रह गया कि हाय, अब क्या होगा, सारी दुनिया में बदनाम हो जाऊंगा और खल्के खुदा मुझे क्या कहेगी। प्यारे दोस्तों, फिर इसके बाद यजीद ने अहले हरम को अपने घर में भेज दिया और अपने घर वालों को हुक्म दिया कि अकीमना अलैहिन्नल मातिमा सलासत अय्यामिन, कि इन पर 3 दिन तक मातम करो। चुनांचे जब तमाम अहले कूफा और यजीद के घर वाले हज़रत इमाम हुसैन और अहले बैत पर मातम करने लगे तो ये देखकर इमाम आले मकाम के हमशीरा हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, या अहलल कूफती अतबकूना व तनूहूना ई वल्लाहि फबकू कसीरम वदहकू कलीलन। ए कूफियो, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खुद ही कत्ल करके अब खुद ही रोते और पीटते हो। अल्लाह करे कि तुम यूं ही हमेशा रोते और पीटते रहो। नाज़रीन मोहतरम, ये था वो दुनिया का पहला मातम जो कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर शुरू हुआ, और ये दुनिया का सबसे पहला झूठा मातम था जो कि हज़रत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर किया गया था, और ये मातम यजीद ने करवाया था। और इस मातम का मकसद सिर्फ इतना था ताकि लोग मुझे भी मुहिब्बे हुसैन समझे और ये समझे कि मैंने जानबूझकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद नहीं किया, बल्कि मैं भी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मोहब्बत करता हूँ। इसी वजह से मैं और मेरे घर वाले आज हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर रो रहे हैं और पीट रहे हैं, ताकि मुसलमानों में मेरे खिलाफ कोई भी अलम बगावत बुलंद न करे और कहीं ऐसा ना हो कि मुसलमान हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मोहब्बत के अंदर मेरी इस बादशाहत और तख्त को तहस नहस कर डालें। लेकिन हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर इस कदर कबूल हुई कि आज तक तमाम कूफ़ी और उन कूफियों के मानने वाले रोते और पीटते और मातम और नोहा करते फिर रहे हैं। प्यार दोस्तों, मातम या नोहा किसे कहते हैं? नाज़रीन मोहतरम, किसी के मरने के बाद बुलंद आवाज़ से रोना, चीखना, चिल्लाना, पीटना और उसके औसाफ को मुबालगा आराई के साथ बयान करना, इसको मातम कहा जाता है। लेकिन अगर कोई शख्स मर जाए तो उसके गम के अंदर आंखों से आंसू आ जाना, इसको रोना कहा जाता है और ये मातम के अंदर दाखिल नहीं है। चुनांचे जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बेटे ने वफ़ात पाई
تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کے اندر آنسو آ گئے اور آپ فرمانے لگے کہ ہمارا دل تمہارے لیے غمگین ہے۔ یہ دیکھ کر صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ بھی روتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ تو اللہ کی ایک رحمت ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دلوں کے اندر پیدا فرمائی ہے۔ پیارے دوستو، اس روایت سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا سن کر اگر کسی کا دل غمگین ہو جائے اور اس کی آنکھوں کے اندر آنسو آ جائیں تو اس کو ماتم نہیں کہا جائے گا، بلکہ یہ تو حضرت امام حسین کی محبت ہے۔ لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا سن کر رونا اور پیٹنا اور اپنا گریبان چاک کرنا اور بلند آواز سے واویلا کرنا یا پھر چھریاں وغیرہ مارنا، یہ ماتم اور نوحہ ہے جسے قرآن و حدیث کے اندر حرام قرار دیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، حسن اخلاق کے پیکر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ عز و جل کے نزدیک آوازوں میں سے بری آوازیں دو ہیں، ایک مصیبت کے وقت رونے اور پیٹنے والی کی آواز، اور نمبر 2 خوشی کے وقت باجوں کی آواز۔ اور پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ باجا بجانے والے اور سننے والے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو۔ جبکہ ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نوحہ کرنے والی عورت اپنی قبر سے اس حال میں اٹھے گی کہ اس کے بال بکھرے ہوئے اور گرد آلود ہوں گے اور اس پر خارش کا کرتا ہوگا، اللہ عز و جل کی لعنت کی چادر اور تار کول کا لباس ہوگا، اور وہ اپنے ہاتھوں کو سینے پر رکھے گی اور چیختی چلاتی ہوئی کہے گی، ہائے میری بربادی۔ فرشتے کہیں گے کہ آمین، یعنی ایسا ہی ہو۔ پھر اس کو رونے اور پیٹنے کی اجرت میں جہنم کی آگ کے اندر پھینک دیا جائے گا۔ اور ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نوحہ کرنے والی اور نوحہ سننے والی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو۔ ناظرین محترم، نوحہ یہ ایسا کام تھا جو کہ زمانہ جاہلیت کے اندر بھی کیا جاتا تھا کہ جب کوئی شخص فوت ہو جاتا تھا تو اجرت پر اور اس کے تمام گھر والے جمع ہو کر اس میت پر روتے اور پیٹتے اور اپنے گریبانوں کو چاک کیا کرتے تھے اور بلند آواز سے اس میت کے اوصاف بیان کیا کرتے تھے تاکہ لوگوں پر اس بات کو ظاہر کیا جا سکے کہ دنیا کا کتنا ہی عظیم شخص اس دنیا سے چلا گیا۔ جبکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نوحہ کرنے والی اگر اپنی موت سے قبل توبہ نہ کرے تو بروز قیامت اس حال میں اٹھے گی کہ اس پر تار کول کا لباس ہوگا اور خارش کی قمیض ہوگی۔ اور ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نوحہ کرنے والی کو آگ کے نیزے، آگ کی زرے اور آگ کی ڈھال دی جائے گی اور آگ ہی کے جوتے پہنائے جائیں گے، اور عذاب کے فرشتے اسے کہیں گے کہ اے لعنت کی ہوئی عورت، چل آج اپنے رب عز و جل سے جنگ کر جس طرح تو دنیا میں جنگ کیا کرتی تھی، تاکہ تجھے معلوم ہو جائے کہ آج کے دن کون مغلوب، ذلیل، خائب و خاسر اور آگ میں ڈالا جائے گا۔ چنانچہ نوحہ کرنے والی کہے گی، ہائے میری ہلاکت و بربادی۔ پھر اس کو اور جو اس کے ساتھ نوحہ کرنے والے شریک تھے ان کو اور جو اس فعل پر راضی تھے ان سب کو جہنم کی طرف ہانکا جائے گا اور اوندے منہ گھسیٹ کر جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، اس روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو بندہ کسی میت پر نوحہ کرتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اعلان جنگ کرتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو ناپسند سمجھتا ہے جو کہ میت پر آن پہنچا ہے۔ اسی وجہ سے شریعت اسلامیہ میں نوحہ کو حرام قرار دیا گیا ہے اور نوحے پر قیامت کے دن سخت عذاب دیا جائے گا۔